नाज़रीन, बड़ी खबर सामने आ रही है। अमेरिका अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करने जा रहा है। जी हाँ, बहुत बड़ी खबर है। रोज ही ऐसी खबरें सामने आ रही हैं जो बड़ी गैर मामूली खबरें हैं और तारीख बदल रही है और दुनिया एक नई शक्ल इख्तियार कर रही है। अब ये कितनी बड़ी खबर है कि अमेरिका एक बार फिर अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करने जा रहा है और वजह यह है कि जो नेशनल गार्ड के ऊपर अटैक हुआ है व्हाइट हाउस के करीब, और जो अटैक करने वाला है वो एक अफगान नेशनल है, चुके इस बुनियाद पर अफगानिस्तान के ऊपर अटैक होने जा रहा है। और हालांकि वो जो शख्स है उसने 10 साल तक अमेरिका के साथ काम किया है, CIA के साथ जब वो काम किया है, तो देखा जाए तो वो अमेरिकन प्रोडक्ट है और अमेरिका के अंदर ही मुकीम है। लेकिन बहरहाल अफगानिस्तान के ऊपर अटैक होने जा रहा है और ये एक बड़ी ग्रेट गेम का भी हिस्सा है, क्योंकि ट्रंप कह चुके हैं कि उनको अफगानिस्तान के अंदर बेसिस चाहिए और ट्रंप ने यह भी कहा है कि हम फोर्सफुली लेंगे अगर अफगानिस्तान ने ये बेसिस जब ना दी। और दूसरी बात यह है कि जो दोहा एग्रीमेंट हुआ था तालिबान और अमेरिका के दरमियान, तो उसमें ये लिखा हुआ है कि यानी अमेरिका अफगानिस्तान की जो सोवरेनिटी है उसका लिहाज करेगा, उसकी जो पाबंदी है वो करेगा और अटैक नहीं करेगा अफगानिस्तान सॉइल के ऊपर। लेकिन उसके बावजूद ये हमला होने जा रहा है। फिर एक और बड़ी खबर यह है कि इजराइल ने लेबनान में जो एम्बेसीज हैं वेस्ट की, उनको इन्फॉर्म किया है कि इजराइल हमला करने जा रहा है और बेरूत जो है वो अब निशाना होगा। तो ये अपने आप में एक और साइन है जंग का कि एम्बेसीज को बाकायदा तौर पर इजराइल ने इन्फॉर्म कर दिया है। ईरान आज एक एंटी ड्रोन सिस्टम जब लेकर आया है और ईरान अपनी ताकत को मुसलसल बढ़ा रहा है और आज वो एक बड़ा गैर मामूली एंटी ड्रोन सिस्टम जब वो लेकर आए जिसको खुद ईरान ने तैयार किया है। यूरोप से खबर यह है कि यूरोप जो है वो रशिया से जंग की तैयारी कर रहा है। आज डेली मेल ने रिपोर्ट जारी की है कि कैसे जर्मनी जो है, जर्मनी इज ऑन द हाईवे ऑफ वर्ल्ड वॉर 3 और जर्मनी जो है वो कैसे लाखों नेटो ट्रूप्स को होस्ट करने की तैयारी कर रहा है और यहां से यानी मरकज जर्मनी होगा रशिया के खिलाफ जंग में, और यहां से कैसे फौजें और यहां पर स्टे भी करेंगे और यहां से आगे और रशिया की तरफ मूव भी करेंगी, उसकी सारी तैयारी जो जर्मनी में हो रही है। जर्मनी इज ऑन द हाईवे ऑफ वर्ल्ड वॉर 3, ये आज डेली मेल की रिपोर्ट जो है वो सामने आ रही है। तो ये तमाम सूरत हाल भी आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। अच्छा, सबसे पहले दी गार्डियन ने रिपोर्ट किया है कि अमेरिका अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करने जा रहा है। ये वो वाला अटैक नहीं है जो 2001 में हुआ था जिसमें फुल स्केल इन्वेजन थी, लेकिन बहरहाल ये दूसरी नौयत का अटैक है। लेकिन एक बार फिर अफगानिस्तान के ऊपर हमला होने जा रहा है। एयर स्ट्राइक्स इसमें होने जा रही है अफगानिस्तान पर और दोहा एग्रीमेंट के बाद ये पहली बार ऐसा मौका होगा कि जब अमेरिका अफगानिस्तान पर अटैक कर रहा होगा। दी गार्डियन के मुताबिक अमेरिका ने टारगेट्स भी अफगानिस्तान के अंदर लॉक कर लिए हैं, कहां कहां पर उन्होंने अटैक करना है। दी गार्डियन, यूएस लॉक्ड ऑन टू की टारगेट इन अफगानिस्तान फॉलोइंग द व्हाइट हाउस अटैक, यानी जो वहां पर अटैक हुआ है उसकी वजह से ये हमला होने जा रहा है। बड़ा ही स्विफ्ट और डिसाइसिव रिस्पॉन्स है वो होने जा रहा है और यूएस मिलिट्री फोर्सेस ने टारगेट्स जो है वो लॉक कर लिए हैं इन अफगानिस्तान। ऑफिशियल्स कंफर्म्ड द स्ट्राइक्स जो हैं वो पार्ट ऑफ द एफर्ट to neutralize the terrorist network suspected of orchestrating the assault on the nation's capital। यानी दारुल हुकूमत के ऊपर अटैक हुआ ना, अमेरिकन दारुल हुकूमत के ऊपर अटैक हुआ है और व्हाइट हाउस के करीब ये अटैक हुआ है। तो इसके जवाब में वो ये कह रहे हैं कि ये हमला अफगानिस्तान से प्लान हुआ है और इसलिए वो वहां पर अटैक करने जा रहे हैं। मुमकिन है ये बात ठीक हो कि अफगानिस्तान के अंदर किसी ने बैठकर ये प्लान किया हो या इसके ऑपोजिट भी कोई बात हो सकती है, ये सिर्फ एक जवाब भी हो सकता है या ये रियलिटी भी हो सकती है। लेकिन देखिए, ये जो शख्स है ये एक लंबा अरसा अमेरिका के साथ काम करता रहा है। फिर 2001 में स्पेशल अमेरिकन जो पॉलिसी है उसके तहत, यानी ये वो शख्स है जब इनखला हो रहा था तो अमेरिका ने जो सबसे पहले जिन लोगों को निकाला था कि ये हमारे इत्तेहादी हैं, यानी सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट तरीन लोग थे उनमें से ये एक बंदा ये है जो बहुत इंपॉर्टेंट था। 10 साल ये CIA के लिए काम करता रहा, जो शुरू में फौरी तौर पर यानी इधर अमेरिकन फौजी निकाले जा रहे हैं और उसके साथ जिन अफगान को टॉप प्रायोरिटी पर निकाला गया था उसमें ये शख्स शामिल है और इस वक्त अमेरिका में सेटल्ड है और अमेरिका ने यानी कि सेटल किया है और वहां पर काम भी कर रहा है। तो CIA के साथ अटैच है तो सिक्योरिटी क्लियरेंस कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है अमेरिका में। तो बहुत सारे सवाल तो इसके साथ हैं कि ये बंदा प्योरली अमेरिकन प्रोडक्ट है
تو پھر اس نے اٹیک کیا اور اس کے پٹیکس کے اندر جب وہ افغانستان پر اٹیک ہو رہا ہے. سوالات تو بہت ہیں لیکن بہرحال حملہ ہونے جا رہا ہے دی گارڈین کے مطابق اور باقی امریکن میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے. اچھا اب اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات بھی ہے کہ دیکھیں افغانستان کے ساتھ پاکستان کا مسئلہ بھی چل رہا ہے اور مسئلہ یہی دہشت گردی والا ہے. پاکستان کا تو جینوئن ایشو ہے کیونکہ وہاں سے جو ان کی سوائل سے ٹیررزم ہو رہا ہے. یہ طالبان کی سب سے بڑی غلطی ہے اور افغانستان کی تھرو آؤٹ دا ہسٹری میں بھی دیکھیں تو یہی ان کی سب سے بڑی غلطی رہی ہے کہ جنگیں تو انہوں نے بہت کی ہیں لیکن جنگوں کے بعد ریاست کو جو بلڈ کرنا ہے اور ریاست کو چلانا ہے اس میں یہ تھرو آؤٹ دا ہسٹری یہ ناکام ہوئے. تو پاکستان کی سوائل کے اوپر یہ اٹیکس کر رہے ہیں کروا رہے ہیں تو یہ ان کو سوٹ نہیں کرتا, یہ ان کے مفادات میں نہیں تھا کیونکہ پاکستان تو سب سے بڑا سپورٹر ہے افغانستان کا. انخلا کے بعد جب سب سے پہلے پاکستان ہی نے تو کانفرنس جو ہے وہ ہوسٹ کی تھی کہ افغانستان کے ساتھ چلا جائے, ریکنسٹرکشن ہو, وہاں پر ہیومینیٹیرین ایڈ جائے. تو چائنا وہاں پر انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے لیکن جیسے طالبان جب وہ چائنا کو ٹریٹ کر رہے ہیں جیسے یہ ایران کو ٹریٹ کر رہے ہیں تو یہ پورے ریجن میں اور تمام جو ہمسائے ہیں اور چائنا ہے کسی کے مفاد میں نہیں جو اس وقت طالبان کی پالیسی ہے. تو اب اوپر سے امریکہ بھی آ گیا ہے, یعنی یہاں کے ملک آلریڈی تنگ ہیں اور اب امریکہ بھی ایک ایسے پروٹیکس کے ساتھ آ گیا ہے جس پر سوالات ہیں کہ بھئی وہ جواز بنتا ہے یا نہیں بنتا. بہرحال وہ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو ایک بڑی گریٹ گیم جو ہے وہ یہاں پر اور منرلز بھی ہیں افغانستان میں اور بیسز بھی بہرحال امریکہ کو چاہیے تو اس کے اثرات پاکستان پر ہوں گے. اچھا ہیرڈز نے لکھا ہے کہ امریکہ سے مکمل گرین لائٹ اسرائیل کو دی جا چکی ہے. ایز فلیمز رن ہائی یو ایس اڈاپٹس اسرائیلز اگریسو اپروچ فار پیس ان لیبنن. امریکہ نے لیبنن میں امن کے لیے اسرائیل کی جو اگریسو اپروچ ہے اس کو مکمل سپورٹ کر دیا ہے, اس کو بالکل گرین لائٹ جو ہے وہ دے دی ہے. واشنگٹن جو ہے وہ اسرائیلی حملوں کے ساتھ لیبنیز گورنمنٹ کو یہ کمپیل کرنا چاہتا ہے کہ وہ حزب اللہ کو جو ڈسارم کرے اور اسرائیلی جو اگریشن ہے کین فورس لیبنن کہ وہ ڈپلومیٹک نیگوسیشنز میں اسرائیل کے ساتھ داخل ہو اور اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کرے اور ابراہم اکارڈ کا حصہ بن جائے. تو یہ جو نارملائزیشن ہے یہ تو پھر نارملائزیشن نہ ہوئی جو جنگ کے ذریعے نارملائزیشن کروائی جا رہی ہے, یہ تو پھر سبجوگیشن ہوئی. بھائی جنگ مسلط کرنے کے بعد یعنی اس جنگ کا ایک پرسپیکٹو یہ بھی ہے کہ نارملائزیشن کروائی جائے. تو یہ تو پھر نارملائزیشن تو ہوتی ہے برابری کی سطح کے اوپر ڈپلومیٹک طریقے سے, جنگ کے ذریعے کون سی نارملائزیشن ہوتی ہے؟ تو یہ تو سبجوگیشن ہو گئی نا. تو اسی لیے تو حزب اللہ ریزسٹ کر رہی ہے کیونکہ یہ مکمل غلامی والی بات ہے. لیکن یہاں پر ایک اور بڑا ڈینجرس ناظر نقطہ ہے یہیں پر, اور وہ ڈینجرس نقطہ کیا ہے؟ وہ ہے اسرائیل کی اسٹریٹجی اور اسرائیل کی ڈاکٹرائن جس میں وہ یہ سمجھتا ہے کہ بذریعہ فورس ہی وہ ملکوں کو نارملائزیشن یعنی سبجوگیشن کی طرف لے کر آئے گا. یعنی دیکھیے مصر کے ساتھ 3 جنگیں ہوئیں جس کے بعد مصر نے نارملائزیشن کی, جارڈن کے ساتھ جنگیں ہوئیں جس کے بعد جارڈن نے نارملائزیشن کی. تو ان کو ان کے اوپر جنگیں مسلط کر کے ان کو اتنا توڑ دو, ان کی جو کمر ہے اتنی توڑ دی جائے کہ یہ کسی جوگے رہے ہی نہ, اور پھر الٹیمیٹلی جب ان کو جیسے ہم کہیں ان کو ماننا پڑے. تو یہ اس کی ڈاکٹرائن ہے جو وہ یہاں پر بھی اپلائی کی جا رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر مقصد ابراہم اکارڈ کروانا ہے, نارملائزیشن جب وہ کروانا ہے جس میں حزب اللہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اور ساتھ یہ رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیل وارنز ایمبیسیز آف ڈینجرس ایریاز ان بیروت ایز بامبنگ کیمپین لومز. بامبنگ کیمپین ہونے جا رہی ہے, بیروت نشانہ بننے جا رہا ہے. یعنی یہ پراپر یہ جو خبر ہے ہیرڈز والی بھی اور یہ بھی کہ ایمبیسیز کو انفارم کیا گیا ہے, یہ اپنے آپ میں جنگ کی خبر ہے. اور میرا خیال ہے کہ پوپ کے وزٹ کے بعد آپ یہاں پر بہت بڑی ایسکلیشن دیکھیں گے. اسرائیل کی جو منسٹری آف ڈیفنس ہے, ناٹ فارن منسٹری, منسٹری آف ڈیفنس نے جو یہاں پر ایمبیسیز ہیں یورپ کی آگے پیچھے اور این جی اوز ہیں, انٹر نیشنل گورنمنٹ باڈیز ہیں اور انٹرنیشنل کمیٹی آف دا ریڈ کراس ہے, اس کو یہ میسج بھیجا ہے کہ بیروت یہ اور اس کے خاص ایریاز میں انہوں نے مینشن کیے ہیں, اور بیروت کا جو سبربز کا علاقہ ہے اس کو مکمل طور پر کہا ہے کہ یہاں اس طرف نہیں آنا, ہم یہاں پر بمباری کرنے جا رہے ہیں, ہم یہاں پر اٹیک کرنے جا رہے ہیں. گلیاں بھی انہوں نے مینشن کی ہیں, ایریاز بھی مینشن کیے ہیں کہ یہاں پر ٹیررسٹ انفراسٹرکچر ہے تو وہ اس طرف نہ آئے. اور اس سے پہلے جو الجدید لیبنن کا میڈیا ہے, یعنی اس کا نام ہے الجدید, اس نے یہ کنفرم کیا ہے کہ اسرائیل ہیز ریسیوڈ یو ایس اپروول ٹو ٹیک ایکشن ان لیبنن, اور اسی بات کو ہیرڈز بھی کنفرم کر رہا ہے. تو ہم بیروت پر حملے کے بعد بالکل لیبنن جنگ میں داخل ہو چکے ہیں. ادھر ایران جس نے یہ کہا ہے کہ اگر لارج سکیل جنگ ہوئی تو وہ پوری طرح سے حزب اللہ کے ساتھ کھڑا ہوگا. آج ایران نے اپنا زبردست جو ایک اینٹی ڈرون ویپن ہے وہ متعارف کروایا ہے.
اس کو جلیلیہ ایئر ڈیفنس قرار دیا جا رہا ہے اور ڈیزائن ٹو ٹارگیٹ لو فلائنگ ڈرونز. لو فلائنگ جو ڈرونز ہیں ان کو یہ گرانے کے لیے استعمال ہوگا. یہ 350 میٹر سے لانچ کیا جا سکتا ہے اور اس کا جو ایکسپلوسیو ریڈیس یعنی جب یہ ایکسپلوڈ ہوگا تو 5 میٹر کے ریڈیس میں یہ ڈرونز کو جب گرا سکتا ہے اور اس سے جو شارپنل نکلے گا وہ 15 میٹر کے ریڈیس میں ڈرونز کو تباہ کر سکتا ہے. یہ بہت ہی ایفیکٹو ہے اگینسٹ دا لو فلائنگ ڈرونز, ٹھیک ہے نا, ان کے خلاف یہ بڑا ایفیکٹو ہے. اور دا ویپن ایڈریسز دا تھریٹ آف اسمال which are increasingly used in modern warfare. تو یہ لو فلائنگ اور اسمال جو ڈرونز ہیں وہ ماڈرن وارفیئر میں بہت زیادہ استعمال ہو رہے ہیں, تو اس کے لیے یہ ویپن جو ہے وہ ایران لے کر آیا ہے. اچھا, آسٹریلیا سے بھی ایک خبر ہے. آسٹریلیا جو ہے وہ IRGC کو ٹیررسٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کرنے جا رہا ہے. ایران بلاسٹ آسٹریلیاز موو ٹو لسٹ IRGC ایز ٹیررسٹ گروپ. یعنی دیکھیے IRGC جو ہے وہ اس کی کیا اہمیت ہے. جو ایران کی فورسز ہیں اس میں یعنی ایک ایران کی آرمی ہے, ایک IRGC ہے. IRGC کو پراپرلی بنایا ہی اس لیے گیا ہے کہ یہ ریولوشن کو پروٹیکٹ کرے گی. یعنی مثال کے طور پہ جیسے افغانستان کی انویژن ہوئی ہے, جیسے عراق کی انویژن ہوئی ہے, جب اس طرح کی انویژن ہوگی ایران میں تو اس کے لیے یہ IRGC کو بنایا گیا ہے جو اس انویڈنگ فورس کے ساتھ لڑے گی. کیونکہ آرمی کو تو مطلب افغانستان میں بھی دیکھا گیا, عراق کے اندر بھی دیکھا گیا, اس کو تو اپنے ساتھ ملا لیا جاتا ہے. تو یہ وہ باڈی ہے جو خاص آئیڈیالوجی کے تحت بنی ہے اور اس کا مقصد ہی ریولوشن کو پروٹیکٹ کرنا ہے. تو اس لیے یہ IRGC کے خلاف کیمپین جو وہ چلتی رہتی ہے اور اس ٹائم میں جب حملہ ہونے جا رہا ہے تو یہ کیمپین اس پارٹ آف دا وار ہے. تو پہلے جب ان کو ڈیمونائز کیا جاتا ہے, جیسے وینزویلا ہے نا, ابھی ڈکٹیٹر ہے, یہ فلانا ہے, تو ایک کیمپین ہوتی ہے نا, پہلے ان کے خلاف یہ کیمپین ہوتی ہے, پھر وہ جسٹیفائی کر کے اٹیک کیا جاتا ہے. تو یہ بھی اس پارٹ آف دا کیمپین ہے تو IRGC کے خلاف. تو IRGC سے یہ بہت خوفزدہ ہیں کیونکہ وہ ایک خاص آئیڈیالوجی رکھتی ہے اسرائیل کے حوالے سے اور ویسٹ کے حوالے سے, جو OIC ورلڈ میں کوئی بھی نہیں رکھتا ہے. تو اچھا, ویسے بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, وہ IRGC کو بھی ٹیررسٹ ڈکلیئر کر رہے ہیں جس نے کچھ بھی نہیں کیا, لیکن ایک بھی OIC کنٹری نے IDF کو, اسرائیلی فورسز کو بھی ٹیررسٹ ڈکلیئر نہیں کیا ہوا. یعنی ویسٹ نے بھی اسرائیل کو تو کیا کرنا, اس کی فوج کو جس نے جینوسائیڈ کی ہے, OIC کے بھی کسی کنٹری نے ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر نہیں کیا, ان کی فوج, اسرائیل کی فوج کو جس نے جینوسائیڈ کی ہے, لیکن ایران کی فوج کو وہ ٹیررسٹ ڈکلیئر کر رہے ہیں. آپ ذرا اندازہ کریں نا, اتنے بڑے ڈبل سٹینڈرڈز. تو ایران کو تباہ کرنے کے کئی ڈائمنشنز ہیں, کئی مقاصد ہیں. برکس بھی اس میں سے ایک مقصد ہے, ریجن میں مکمل اپنی ہیجمنی نافذ کرنا یہ بھی ایک مقصد ہے. بہت سارے مقاصد ہیں ایران کو تباہ کرنے کے پیچھے. اچھا, ایران نے جرمنی کو ایک میسج بھیجا. ایران کے فارن منسٹر نے کہا کہ اب وہ سچ سامنے آنا چاہیے کہ جو صدام حسین کا کیمیکل ویپن پروگرام تھا جس کے تحت جب ایران کے پر حملہ ہوا, یعنی وہ کیمیکل ویپنز ایران کے پر استعمال کیے گئے, کون تھا جو اس پروگرام کو سپورٹ کر رہا تھا, کون سارا پیچھے اس کا ہیلپ کر رہا تھا. 8 سال تک یہ ویپنز استعمال ہوتے رہے, تو اس پر بھی اب جو جسٹس ہے وہ ہونا چاہیے. یہ ایران نے جرمنی کو میسج بھیجا ہے. دیکھیے, یورپ اسرائیل کی جنگوں سے آلریڈی بہت ڈیمیج ہو چکا ہے اور آج وال اسٹریٹ جرنل کی مزید رپورٹ دیکھیے. یورپ جو ہے وہ بالکل اس وقت ڈکلائن میں جا رہا ہے. یورپ بیکمنگ دا بگیسٹ لوزر آف دا نیو ایرا, وال اسٹریٹ جرنل. یہ یورپ میں امیگریشن, اکنامک لاس, یہ سارا جو ہے اس میں میجر شیئر اسرائیلی جنگوں کا ہے. یہ جرمنی میں اتنی بڑی جو امیگریشن ہوئی ہے سیریا سے ہوئی ہے, تو سیریا میں کون ذمہ دار ہے؟ لیبیا کے اندر کون ذمہ دار ہے؟ فرانس, نیٹو, یہ سارے اس میں شامل تھے. اسرائیل تو آپ کو پتا ہے پھر سب سے پہلے کھینچ کر ہی وہ لے کر آیا. تو ان جنگوں سے امیگریشن ہوئی, امیگریشن سے بہت کچھ ہوا, لاسز ہوئے, پھر پیسہ بھی تو لگا ان جنگوں میں اور اٹینشن بھی تو ڈائیورٹ ہوئی. تو آج بات سے جنرل کہہ رہا ہے کہ نیو ایرا کا سب سے بڑا لوزر جو ہے وہ یورپ ہے. رشیا, چائنا, یہ اپنا اکنامک اور ٹیکنالوجیکل اور ملٹری ڈومیننس کو بڑھا رہے ہیں, اینڈ ڈیفینیٹلی US بھی. تو لیکن یورپ ان سب سے پیچھے ہے. اگر 3 بڑی پاورز دیکھیں, امریکہ, چائنا اور رشیا, ان تینوں میں یورپ پیچھے ہے اور بہت پیچھے ہے. ڈنمارک کی پرائم منسٹر نے کہا کہ آئی تھنک وی آر ان دا موسٹ ڈیفیکلٹ اور ڈینجرس سچویشن میں ہیں سنس دا سیکنڈ ورلڈ وار. دوسری عالمی جنگ کے بعد ہم سب سے زیادہ ڈینجرس اور ڈیفیکلٹ سچویشن کے اندر ہے. دیکھیے, اگر امریکہ یورپ کی مدد کو نہیں آتا تو جرمنی جیت چکا ہوتا, ٹھیک ہے نا, جرمنی جیت چکا ہوتا. اور اگر جاپان نے یہ غلطی نہ کی ہوتی امریکہ پر حملہ کرنے کی تو امریکہ اس جنگ میں شامل نہیں ہو سکتا تھا. تو امریکہ نہ ہوتا تو جرمنی تو فرانس بھی لے چکا تھا اور برطانیہ کی طرف بڑھ رہا تھا.
पूरा यूरोप पर तो जर्मनी ले चुका था। तो इसी दरमियान जो है वो इजरायली जो फोर्सेस हैं वो सीरिया में मुसलसल अग्रेशन कर रही हैं। अभी उन्होंने जो क्विंतरा का एरिया है वहां पर सिविलियंस के ऊपर फायर ओपन किया है। इसके अलावा जो दारा का इलाका है सदर्न कंट्री साइड में, दारा के इलाके में इजरायली जमीनी फौज फिर इन्फिल्ट्रेट की है। तो ये सारी चीजें जो प्रेशर अल-शरा पर मुसलसल बढ़ेगा। दूसरी बात नाज़रीन ये है कि हमने हमेशा यूक्रेन जंग के हवाले से ये कहा कि अगर ये बंद होगी, अगर सीजफायर होगा तो सिर्फ और सिर्फ रशियन डिमांड के ऊपर होगा, और वैसा ही हो रहा है। दूसरी बात यह है अगर ये होने जा रहा है तो रशियन डिमांड पर होगा। दूसरी बात यह है जो हमने हमेशा कही कि ये जंग सीजफायर होकर भी नहीं रुकेगी। सीजफायर का मतलब यह सिर्फ होगा कि यूरोप अपनी तैयारी करेगा। इसका मतलब सिर्फ ये होगा जंग ये नहीं रुकेगी और अल्टीमेटली ये बरहरास जंग की यहां पर, क्योंकि वो रशिया की बर्तरी को तस्लीम नहीं करेंगे। तो आज इस खबर को फिर उन्होंने कंफर्म, ये बातें हो रही हैं। अब जर्मन चांसलर के आप स्टेटमेंट देखिए, कह रहे हैं कि इवन अगर पीस एग्रीमेंट हो भी जाता है रशिया से तो हमें एक स्ट्रॉन्ग आर्मी की जरूरत है। अच्छा जी, किस लिए है? और फिर उन्होंने कहा कि ये जो हंगरी के प्राइम मिनिस्टर प्यूटन से मिलने गए और मॉस्को गए हैं, इसमें हमारी कोई उसमें शामिल नहीं है, यूरोपियन मैंडेट नहीं है। यानी वो अमन की बात करने गए और वो कह रहे हैं इसमें ये बस अपनी तरफ से गए, हम इसमें नहीं है। अब जरा अंदाजा करें। अच्छा, अब उस पर डेली मेल की रिपोर्ट देखिए कि जर्मनी बकायदा तीसरी आलमी जंग की तैयारी कर रहा है। यानी एक होता है कि मतलब बकायदा उस अप्रोच के साथ कि हमारे रशिया के साथ जंग होने जा रही है। अब डेली मेल की रिपोर्ट है, जर्मनी सीक्रेट वॉर प्लान लीक, 1200 पेजेस का ये प्लान जब वो सामने आया है, जिसमें 8 लाख नेटो ट्रूप्स जो हैं ये यहां पर उसकी तैयारी हो रही है कि वो जर्मनी में, यानी जर्मनी के मुख्तलिफ बेसिस में अगर उनको रखना है और अगर यहां से वो आगे बढ़ते हैं तो उनके लिए लॉजिस्टिक सप्लाई जब वो सारी होनी चाहिए। इट्स नॉट अ प्लान बट इट्स लाइक प्रिपरेशन। ये सिर्फ प्लान नहीं है, ये बकायदा प्रिपरेशन है जब हो रही है। और यूरोप फाइनली बिलीव्स द अनथिंकेबल इज नाउ थिंकेबल, कि जिसके बारे में पहले सोचा भी नहीं जा सकता था वो अब उस बारे में सोचा जा रहा है कि बरहरास जंग। जर्मनी जस्ट एडमिटेड इट्स एट द हाईवे टू वर्ल्ड वॉर 3। जर्मनी जो है वो बिल्कुल तीसरी आलमी जंग के उस रास्ते के ऊपर है। इफ रशिया मूव्स वेस्ट, अगर रशिया आगे बढ़ता है, नेटो की जो रीइंफोर्समेंट है मस्ट क्रॉस जर्मनी, के फौजें फिर जर्मनी को क्रॉस करके रशियन बॉर्डर्स की तरफ जाएंगी। एंड बर्लिन नोस कि इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इसको कैरी नहीं कर सकता। यानी अगर इतनी बड़ी फौजें जर्मनी से होकर आगे बढ़नी है तो जर्मनी के पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। वो कैसे? ब्रिजेस आर टू वीक फॉर टैंक्स, ब्रिजेस बहुत कमजोर हैं कि वहां से बड़ी तादाद में टैंक्स जो है वो गुजारे जा सके। 8 लाख फौज है भाई, तो ब्रिजेस वो नहीं है कि टैंक्स गुजारे जा सके। रोड जो है वो बहुत छोटे हैं फॉर कन्वाय, मतलब बड़े कन्वायज जो हैं उनको गुजारने के लिए रोड छोटे हैं। पोर्ट्स आर आउटडेटेड, तो ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर वो दोबारा से बिल्ड कर रहे हैं। तो वो कंट्री जो एक वक्त में लॉजिस्टिक्स के लिए परफेक्ट हुआ करता था अब वो आउटडेटेड है और इतनी बड़ी फौज को वो नहीं संभाल सकता, इसलिए अब वो इन सब के ऊपर काम कर रहे हैं। जर्मनी ने जो रिटायर हैं उनको वापस बुलाना शुरू कर दिया है, नेशनल माइंडसेट के साथ वो बिल्ड कर रहे हैं। जर्मनी सेंट 30 इयर्स डिसमेंटलिंग, यानी वो माइंडसेट जिसको डिसमेंटल करने में उन्होंने 30 साल लगाए, अब वही नेशनल माइंडसेट के हम एक जंग में जा रहे हैं। देखिए बड़ी, ये वो मुल्क है जिन्होंने आलमी जंगें लड़ी है, ये कोई शुगल नहीं होता। करोड़ों लोग मारे गए। जर्मनी की जरा हिस्ट्री तो पढ़े दोनों आलमी जंगों में, बहुत ही खौफनाक, हौलनाक। जब पढ़े वो तारीख जब एलाइड फोर्सेस जो है वो जर्मनी में दाखिल हुई हैं, तो पढ़े वो तारीख वहां पर क्या हुआ है, बड़ी खौफनाक है। तो यानी एक माइंडसेट है ना कि भाई अब जंग नहीं, और दूसरी तरफ तो वो उसको डिसमेंटल करने में 30 साल गए। अब वो दोबारा एक नेशनल माइंडसेट बनाने की तरफ जा रहे हैं कि नहीं हमें अब जब जंग करना होगी। वो देख रहे हैं कि जो ड्रोन इनकरियन है पोलैंड में, उधर इस्टोनिया के एयर स्पेस में रशियन जेट्स आ रहे हैं, सबोटाज हो रहा है ऑन रेलवे लाइंस और एवरीवेयर फ्रॉम पोर्ट्स टू पावर ग्रिड्स, ये सारी ग्रेव वॉरफेयर जो है वो जारी है। व्हेन चांसलर सेज वी नो लॉन्गर लिव इन पीस टाइम, जब जर्मन चांसलर ये कह रहा है कि हम पीस टाइम के अंदर नहीं रह रहे, तो वो सही बात कर रहा है, यानी तैयारी है जंग की बेसिकली। फ्रांस जो है वो नेशनल सर्विस दोबारा शुरू कर रहा है, जो अभी रिक्रूटमेंट की उन्होंने ऐलान किया। पोलैंड जो है वो अपने अडल्ट मैन को तैयार कर रहा है। बाल्टिक स्टेट जो है वो एंटी जो लैंड माइन एग्रीमेंट्स है उनको खत्म कर रहा है, यानी वो लैंड माइन्स बिछा रहे हैं, जो एग्रीमेंट्स है वो खत्म कर रहे हैं। तो यूरोपीय यूनियन जो है वो एक पूरे यूरोप के लिए एंटी ड्रोन जो शील्ड है उसका बंदोबस्त कर रहा है। दिस इज अ मोबिलाइजेशन इन स्लो मोशन, और ये सिर्फ ट्रूप मूवमेंट के हवाले से नहीं है कि फौजें सिर्फ वो नहीं है, बल्कि इट्स अबाउट सिविलियन रेजिस्टेंस, मतलब पूरी सोसाइटी को भी तैयार किया जा रहा है।
कारपोरेट इंटीग्रेशन कैसे होगी भाई, कारोबार, ये सारी चीजें, सप्लाई चेन कैसे होगी, साइबर डिफेंस, पॉपुलेशन मैनेजमेंट, ये सारी चीजें उसमें शामिल हैं, क्योंकि वर्ल्ड वॉर में सिर्फ फौजें नहीं लड़ रही होती, पूरी कौम लड़ रही होती है। जर्मनी इज नॉट प्रिपेयरिंग फॉर अ वॉर ओवर इट्स टेरिटरी, इट्स प्रिपेयरिंग फॉर अ वॉर थ्रू सोसाइटी। ये सिर्फ अपनी टेरिटरी पर जंग की तैयारी नहीं कर रहा, ये पूरी सोसाइटी को जब वो तैयार कर रहा है। दिस इज अ न्यू बैटलफील्ड, ये आज के दौर की जंग है। रोड्स, बंदरगाहें, डाटा सेंटर्स, टेलीकॉम लाइंस, एनर्जी ग्रिड्स एंड सिविलियंस यूजिंग देम। देखिए ना, ये सारी चीजें, डाटा कहां से निकल रहा है और ग्रिड तबाह हो रहे हैं, बिजली मसला बन रही है, ये तमाम चीजें जो है ना वो उसकी तो फिर तैयारी करनी है। और नेटो जो है वो इस वक्त उसकी नजर जर्मनी पर है कि जर्मनी जो है वो उसको लीड करे इनटू द कॉन्टिनेंट लॉजिस्टिक बैकबोन। जर्मनी जो है वो लॉजिस्टिक की बैकबोन होगा पूरे बरे आजम यूरोप के लिए, जहां से सप्लाई जा रही है, असलिया वहां पर पड़ा हुआ है, फौजें वहां पर हैं, तो बैकबोन होगा जर्मनी। अगला फ्लैश पॉइंट क्या होगा, यानी फ्लैश पॉइंट जहां से सूरत हाल ट्रिगर कर जाएगी, और वो ये होगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि सूरत हाल ट्रिगर कहां से करेगी, एस्केलेशन कहां पर होगी। ये जो ड्रोन्स घूम रहे हैं, कोई ऐसा वाकया हो जाता है कि ड्रोन ये इस तरह का सबुटाज होता है कि सिविलियंस उसमें मारे जाते हैं, तो ये वो चीज होगी कि यहां से सूरत हाल ट्रिगर होगी। ये जनाब आज डेली मेल की रिपोर्ट है कि, और ये बिल्कुल बात दुरुस्त है, ये जंग रुकेगी तो रशियन डिमांड्स पर रुकेगी, और यूरोप को ये बात कबूल नहीं है, तो मौजूदा इस वक्त तो उनको जंग रोकना पड़ रही है, क्योंकि अमेरिका के बगैर वो लड़ नहीं सकते, तो उनको 2-3 साल चाहिए कि वो खुद तैयारी करें, और हो सकता है 2-3 साल के बाद यानी 2029 तक दोबारा बाइडेन की पार्टी आ जाए, तो ये तो सिर्फ ट्रंप की पॉलिसी है ना, तो फिर अमेरिका रिवायती पॉलिसी में वापस भी आ सकता है, तो फिर इधर यूरोप भी तैयार होगा और अमेरिका की पॉलिसी होगी, तो फिर वो रशिया के साथ जंग होगी। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया हमने। राज करें, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज।